This program is brought to you by सुनहरी बैंक, बैंकारी से कहीं आगे। वेलकम बैक नाज़रीन, हम PIA के रीस्ट्रक्चरिंग और प्राइवेटाइजेशन की बातचीत कर रहे हैं और इफ्तिखार साहब कह रहे थे कि विदाउट ट्रांसपेरेंसी प्राइवेटाइजेशन पॉसिबल नहीं है और पाकिस्तान के जो हालात हैं इसमें ट्रांसपेरेंसी होना बड़ा मुश्किल है। जी अहमद सईद साहब, ये कैसे प्रॉब्लम सॉल्व किया जाए? इसका हल और कोई नहीं जी। आई मीन व्हेन एवर टाइम कम्स, जब भी होगा, कितनी देर कोई भी गवर्नमेंट इतने पैसे इसमें देती जाएगी? देयर टैक्स पेयर्स मनी, सो इट हैज टू हैपन। व्हेन इट हैपन्स, कब होगा ये सारे? ये जो प्रपोजल थी कि ये शेयर्स जो हैं इसको स्टॉक मार्केट में आप बेचते जाएं एंड अल्टीमेटली कोई ले लेगा मैक्सिमम पोजीशंस, तो कंट्रोलिंग शेयर्स अगर उसे मिल जाए तो उसको हालात ठीक होने से ही होगा ना जी। शेयर में बेचते जाएं, तो राइट शेयर देते जाएं, कुछ करते जाएं, तो ये इन्वेस्टमेंट ही है ना। इन्वेस्टमेंट के लिए तो इस वक्त लोग एनवायरमेंट नहीं है, तो फिर क्या कोई स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर होना चाहिए, कोई मियां मंशा ढूंढना चाहिए इस काम के लिए? किसी ऐसे आदमी को देखें जी, अगर उनको सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स सही पता होना, तो पीपल लाइक मियां मंशा और somebody else कंसोर्शियम बन सकता है। बिल्कुल, they would be only too happy to। और पोटेंशियल तो इसमें बड़ा है। अगर एमिरेट्स एयरलाइन इज मेकिंग $1 billion ऑफ प्रॉफिट, बहुत पोटेंशियल है। तो यहाँ से तो पाकिस्तान तो लेबर भी सस्ती है और लोकेशन भी उसी तरह की हालत करते हैं। वैसे आप उनको पैसे दिए जाते हैं, ये जो आपने गारंटी सिस्टम किया हुआ है। अदरवाइज वो अगर मांगते हैं किसी सही काम के करने के लिए तो उनको नहीं मिलते, वो टर्न डाउन हो जाते हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, एंड राइटली सो। वो कितनी दफा दें? डजन 20 बिलियन तो तब दिया जिस वक्त मैं था। जी हाँ। उसके बाद अगर फिर 5 साल के बाद वो मांगना शुरू कर दें तो नो गवर्नमेंट वुड गो ऑन डूइंग। आई थिंक वो तो बिलियंस में ही गया है वहां पे। तो सो अल्टीमेटली दिस इज दी। और जो टेलीकॉम सेक्टर में हुआ है, प्राइवेटाइजेशन भी हुई है, वहां पे डीरेगुलेशन भी हुई है। वहां पे एक ऑर्गेनाइजेशन जो PTA है वो उसको जैसे सिविल एविएशन अथॉरिटी है उस तरह वहां पे PTA है, वो मॉनिटर भी कर सकती है। और हमने ये भी देखा है कि जब टेलीकॉम की डीरेगुलेशन वगैरह हुई और प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट भी आई है तो लोगों को सर्विस तो बेहतरीन मिल रही है और सस्ती भी मिल रही है और गवर्नमेंट रेवेन्यूज जो है टैक्सेस से बेशुमार बनते गए हैं। सो बेसिकली एयर सेक्टर जो है ये भी अब डीरेगुलेशन एंड प्राइवेटाइजेशन के लिए तैयार है और कोई ऑप्शन नहीं है सर। मेरी जितनी अकल है, आई डोंट थिंक सो। आपने कहा था कि एयर मार्शल इसको ठीक कर लेंगे, तो वो व्हाट आई हियर व्हाट इज हैपनिंग। हाँ, तो वो मतलब अगर ठीक कर लेंगे तो फिर भी आप कहेंगे कि प्राइवेटाइज कर देनी चाहिए? फिर भी कहूंगा, लेकिन वो तो किसी हद तक करेंगे ना, उनके पास भी तो ये फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स और लिमिटेशंस तो सारी होंगी। तो वो डाउनवर्ड ड्रिफ्ट को रोक लेंगे जरूर रोक लेंगे, एंड दैट वुड बी अ गुड टाइम टू देन प्राइवेटाइज। मेरा ख्याल है जी, दिस इज एज आई थिंक कि वो जरूर रोकेंगे। ये आज 4 साल तो कबड्डी होती रही है ना जी वहाँ, बस मैनेजमेंट नहीं होती रही, वो तो दैट इज बीन समथिंग एल्स। एंड I don't think it can be stopped. देखिए ना, 92 बिलियन के लॉसेस है, उस पर जो लॉस को फंड किया गया है उस पर इंटरेस्ट कॉस्ट ही 10-12 बिलियन रुपीज होनी है। वो 10-12 बिलियन का लॉस तो इसका परमानेंट हैंडीकैप हो गया ना। ठीक है। अनलेस आपके टाइम पे आपका 7 बिलियन लॉसेस थे, 20 बिलियन की इंजेक्शन इक्विटी हुई, इक्विटी इंजेक्शन जो आप खुद कह रहे हैं, तो आपके 13 अरब रुपए पॉजिटिव चीज आई और जिसको आपने फिर प्ले किया और उसको मेंड अफेयर्स किए। नाउ इन फेस ऑफ 92 बिलियन लॉस, आप अगर आपके टाइम पे डबल पैसे गवर्नमेंट ने इंजेक्ट किए तो आज नहीं, बट 200 बिलियन कह रहे हैं ना, 10-12 बिलियन रुपीज ही है ना सालाना लॉस। हाँ, सालाना लॉस। एमिरेट्स सालाना 100 बिलियन रुपीज का प्रॉफिट कमा रहा है। 100 बिलियन रुपीज का टर्नओवर है इसका, 110 बिलियन का। किसका?
اس کا اس وقت 110 بلین کا ٹرن اوور ہے. میں ایمریٹس کی بات کر رہا ہوں کہ ایمریٹس کا $1 بلین $1 بلین اس کا پروفٹ ہے. $1 بلین آیا. $1 بلین پروفٹ ہے. 2 سال پہلے میں نے دیکھا تھا 400 ملین تھا. It's more than doubled now. اور آگے of course, but then to reach Emirates stage with probably they have 500 aircraft. کتنے 174 aircraft. Only 174. Only 107. So this is a very big opportunity in a way اگر اس کو صحیح طریقے. And I agree with you کہ ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ بہت لازمی ہے, اور وہ probably at this stage of the game گورنمنٹ وہ ٹرانسپیرنسی نہیں لا سکتی because of میرے خیال سے تو اتحاد والے بھی آپ کا پی آئی کے لیے وہ انہوں نے خواہش ظاہر کی تھی. ایمریٹ بھی might come up with some arrangement with you. I'm sure it's becoming very popular. اتحاد is. But do you want to sell it to an outside airline or where is that? What is our name? Pakistan International. اب سری لنکا کو تو ایئر لائنس جو ہے اس کو تو ایمریٹس نے خریدا ہوا ہے نا, and they have improved it considerably. And people I mean جو سری لنکا کا وہ نام تو اسی طرح چل رہا ہے. So مارشل صاحب, the last point from you, do you see progress in this area? میں تو یہی کہوں گا جی کہ I agree with چودھری صاحب that you have to, as far as the airline is concerned, PIA اس کو پرائیویٹائز کریں, اور اس کے کئی طریقے ہیں. آپ نے کہا اسٹریٹجک بائر کوئی ہو وہ ہے, یا جیسے ایئر لائن اتحاد ہے یا ایمریٹس ہے, they are wanting to, there is a lot of assets. And yet another way is like the present Air Marshal is trying to improve it. Maybe the value starts going up and then somebody will then come and loot it. نہیں, یہ بھی تو shares وہ بھی ہے. As it has happened. It has happened so many times in our history. No, I'm saying کہ اس کو پھر لوٹ کی حد تک نہ جانے دیں. وہ شیئر جو ہیں 51% پبلک میں جو آئیں, آپ جیسے کہہ رہے تھے, پھر somebody emerges or a group of people emerge who will, but basic point is that it should be privatized. And that time we are running short of time. Yeah, we are running, absolutely. And I think in this program maybe we are running short of time. Let me thank Chaudhry Ahmed Saeed Saab. Thank you very much for your very valuable inputs. And Air Marshal Rashid Saab, بہت ہی آپ کا ایک view on this whole sector is very valuable, and I hope you are able to convince the government that we should do something about this. And Iftikhar Shafi Saab, as the proud shareholder of PIA, I hope آپ بھی کبھی آپ کو کوئی ڈیویڈنڈ ابھی آپ پی آئی اے کا ڈیویڈنڈ لیں گے, ہوپ فلی آپ کو مل جائے ڈیویڈنڈ, یا مے بی وین پی آئی اے از پرائیویٹائز تو آپ کے شیئرس کی ویلیو پھر اوپر جا سکتی ہے. ناظرین, ہم نے یہ پی آئی اے کے اوپر ڈسکشنز کی ہیں, اور یہ جو ڈسکشن ہے اس سے ہمیں ظاہر نظر آ رہا ہے کہ پی آئی اے ایز کرنٹلی از ناٹ گوئنگ ٹو سروائیو, اور یہ بار بار جو ہے گورنمنٹ کو اس میں انجیکشنز بڑی ہیوی کرنی پڑیں گی. اینڈ یہ گورنمنٹ کا رول نہیں ہے کہ ہم یہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز میں پیسہ ڈالتے جائیں اور لوگوں کی نہ سکولز ہیں نہ ہسپتال ہیں نہ ان کو کھانے کو مل رہا ہے, اور ادھر سے ان کی سپورٹ کی بجائے ہم ان وائٹ ایلیفینٹس میں ڈالتے جائیں. تو پی آئی اے از پرٹیکولرلی اے ویری گڈ اپرچونٹی فار پاکستان کہ اس کو صحیح طریقے سے اس کا اسٹرکچر چینج کیا جائے, پی آئی اے ایکٹ کو چینج کیا جائے, ایک اس کی کارپوریٹائز ان دا ریئل سینس کیا جائے, انڈر دی کمپنیز آرڈیننس اس کو سارا کو بنایا جائے. دین وی ہیو ٹو میک شیور کہ وی کین گیٹ سم ویری گڈ private sector investors to come in who can run this airline and make it into a great airline. کیونکہ اگر یہ airline economies of scale کی بات آئی ہے کہ 44 aircraft سے it is only going to go down. So until you expand it, considerably expand it, maybe double the aircraft,
and then you may be able to have the frequencies, the comfort level, the connections, اور پاکستانی جو مین پاور ہے وہ پھر آپ صحیح طریقے سے اگر استعمال کریں گے تو پی آئی اے کین بیکم اے ویری پروفیٹیبل آرگنائزیشن. اور اگر یہ اس خطے میں اٹ کین بی دا لیڈر اگین, جو پہلے ایک ہسٹورکلی ہوتا رہا ہے, it can happen again, but we have to change the management. 100% of the game is management, اور وہ مینجمنٹ جو ہے اب یہ پریزنٹ اسٹرکچرز میں نہیں ہو سکتی. وی ہیو ٹو ریوائز آل آف دس, اینڈ مے بی وی ڈو ان دی ایئر لائن سیکٹر واٹ وی ڈیڈ ان دا ٹیلی کام سیکٹر. اب یہ بار بار یہ چیز بھی آ رہی ہے کہ پورے جو سیکٹرز جن کو ڈی ریگولیشن نہیں ہوئی, جن میں پرائیویٹائزیشن نہیں ہوئی, جس میں لبرلائزیشن نہیں ہوئی اور پرائیویٹ سیکٹر انڈکشن نہیں ہوئی, وہ سیکٹرز جو ہیں اس وقت بہت بڑے بوجھ بنے ہوئے ہیں اکانومی پہ اور حکومت کے بجٹ پہ. اور جس سیکٹر میں ریفارمز ہو گئی ہیں, جس سیکٹر میں پرائیویٹ سیکٹر انڈکشن ہوئی ہے, جس سیکٹر میں انویسٹمنٹ آئی ہے, جس سیکٹر میں فورن انویسٹمنٹ آئی ہے, وہ سیکٹرز بڑے اچھے چل رہے ہیں اور وہ گورنمنٹ کو بہت زیادہ ریونیو بھی دے رہے ہیں. سو آئی تھنک کہ یہ اب سٹیج آ گئی ہے کہ جو سول ایویشن کا سیکٹر ہے اس کو بھی ریویو کیا جائے اور ٹوٹلی ری ویمپ کیا جائے. اس کی اوور آل جو کارپوریٹ جو لاز ہیں اس کے وہ ایکٹس کو چینج کیا جائے اور کارپوریٹائز صحیح طریقے سے کیا جائے, پرائیویٹائز کیا جائے. اور یہ ایک بہت بڑا پوٹینشیل گروتھ آئٹم ہے فار دی اکانومی آف پاکستان. اور لاجسٹکس, جیسے پاکستان ایک لاجسٹکس کنٹری ہے, سینٹرل ایشیا کا ہب جو ہے وہ پاکستان ہی بنتا ہے. اور سینٹرل ایشیا, ویسٹرن چائنا, ایون گوئنگ انٹو رشیا, Pakistan can be an outstanding hub, or Karachi یا لاہور یا both of these airports could be hub for the entire region. اب ٹائم ختم ہو گیا ہے. we'll see you next week. This program was brought to you by سنہری بینک, بینکاری سے کہیں آگے.